बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं यूट्यूब फैमिली, फ्रेंड्स, ब्रदर्स, सिस्टर्स, व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको हमारी तरफ से दिल की तहे गहराइयों से पाकिस्तान की 76 इंडिपेंडेंस डे मुबारक हो। कॉन्ग्रेचुलेशंस। अल्लाह करे हमारा वतन हमेशा शाद और आबाद रहे। अल्लाह करे ये परचम हमेशा सर बुलंद रहे, लहराता रहे। अल्लाह करे हमारे वतन पर कोई आँच ना आए। अल्लाह करे मेरा वतन सलामत रहे। मेरी ये अकीदत यार प्यार तुझ पे कुर्बान कर दूं। मेरे वतन, मेरे वतन, मेरे वतन, ये अकीदत यार प्यार तुझ पे निसार कर दूं। तुझसे मोहब्बत करूं मैं से, तुझसे मोहब्बत करूं मैं ऐसे, ख़ज़ां से तुझको बचा के रखूं। ख़ज़ां से तुझको बचा के रखूं। बहार तुझ पे निसार कर दूं। मेरे वतन, मेरे वतन, मेरे वतन, ये मोहब्बतें और अकीदतें तुझ पे निसार कर दूं। ये वतन हमारा है, हम हैं पासबां इसके। यहाँ पर हमारी यास्मीन लायंस क्लब मुल्तान की बहनें भाई सब मिलकर पाकिस्तान के जश्न आज़ादी मुबारक सेलिब्रेट कर रही हैं, मना रही हैं। और खाना भी तकसीम किया गया है सब के लिए, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, बूढ़ों के लिए, लेडीज़ के लिए, जेंट्स के लिए, सब के लिए। और अल्लाह से दुआ भी की गई है हमारे वतन को अल्लाह ताला हमेशा सलामत रखे। अल्लाह ताला हमारी माँओं की दुआएं पूरी हुई और हमें इस प्यारी सी दुनिया में एक घर मिल गया, एक घर मिल गया। है अल्लाह का एहसान ये प्यारा पाकिस्तान, है अल्लाह का एहसान ये प्यारा पाकिस्तान। ये आन ये शान ये हमारा पाकिस्तान। माँओं की दुआ पूरी हुई और हमें इस प्यारी सी दुनिया में एक घर मिल गया। ऐ अल्लाह का एहसान ये प्यारा पाकिस्तान, है अल्लाह का एहसान ये प्यारा पाकिस्तान। इस पाकिस्तान को हासिल करने के लिए अनथक कोशिशें की गई हैं। इसके लिए दिन रात एक किए गए हैं। तकरीबन 10 मिलियन लोगों ने कुर्बानियाँ दी हैं। जानों का नजराना पेश किया गया है। पंजाब 2 हिस्सों में बट गया। पंजाब के जो बहुत ज़्यादा आबादी वाले इलाके थे वो अचानक इंडिया के हाथ में आ गए। फ़िरोज़पुर, जलंधर, गुरदासपुर, ये सारे लुधियाना, ये सारे इलाके ज़्यादा मुसलमानों के थे। लेकिन फिर वो किसी तरीके से पाकिस्तान की इंडिपेंडेंट के बाद वो ले लिए गए। फिर लोगों को मजबूरन मूव होना पड़ा और बहुत ज़्यादा शहादतें हुई। ट्रेनों की ट्रेनें भरी हुई थी और जैसे बकरे ज़िबा किए गए हैं इस तरह वो हाल था, देखा नहीं जाता था। अल्लाह जन्नत नसीब करे हमारे अब्बू को। हमारे अब्बू लोग 4 भाई थे। सबसे छोटे मेरे भाई अब्बू थे और 6 बहनें थीं। और आधे जो है
वो इंडिया के पंजाब में थे, आधे इधर थे। जब पाकिस्तान और इंडिया डिवाइड हो गया तो उनको लेने के लिए ट्रेन स्टेशन पे गए आगे से, क्योंकि उस वक्त ना तो कोई गाड़ियां होती थी ना कोई सड़कें होती थी, सिर्फ ट्रेन के ज़रिए जाते आते थे, दूर दराज का सफ़र तय करते थे। जब वहाँ पे लेने गए तो सिर्फ 8-9 साल की एक बच्ची ज़ख्मी हालत में उनको मिली और उसी को लेके आ गए। उस इलाके की, उस घराने की वो बच्ची थी, उनकी सकी नहीं थी, और 73 पीपल उनके वहीं पे शहीद हो गए। जब भी पाकिस्तान इंडिया की ये तकसीम का वक्त याद आता था, हमारे बाप की आंखों में आंसू आ जाते थे। उन्होंने ये सारा कुछ खुद देखा था, खुद सहा था। हम इतनी देर से पाकिस्तान से इधर यूके में रहते हैं और हमें अपना वतन कितना तड़पाता है। हम तो आज़ाद हैं, हम जब चाहें, हमारे पास वीज़े हैं, हम जा सकते हैं, मिल सकते हैं, फ़ोन कर सकते हैं। तो वो बात सोचो कि जिस तरफ आप दोबारा जा नहीं सकते, अपना घर, अपना बाहर, अपने रिश्तेदार, अपनी मिट्टी, अपने क्या खेत खलियान, अपनी सारी यादें आप वहीं पे छोड़ आ गए। हज़ारों की तादाद में लोग ऐसे थे जो वहीं पर वो बेचारे एक दूसरे को मिलने के लिए तरस गए, और तरसते तरसते वो अल्लाह ताला से के पास चले गए, खालिक हकीकी से जा मिले, और उनकी आंखें एक बार उस वक्त उस धरती को जाना चाहती थी। बेशक किसी की झोंपड़ी क्यों ना हो, ये हुब्बुल वतनी होती है। यहाँ पे आप पले बड़े होते हैं, वो जगह आपके खून में शामिल हो जाती है, आपकी रूह में शामिल हो जाती है, वो याद सताती है। और जिसको अपने वतन से मोहब्बत नहीं, उसका तो ईमान ही नहीं कि ये वतन से मोहब्बत, माँ बाप से मोहब्बत, अपने हम वतनों से मोहब्बत, ये ईमान की ही अलामत है। तो इसलिए एक बड़े बहुत ही प्यारे भाई हैं जापान में, राना आबद हुसैन जापान। तो वो कहते हैं, उनकी बीवी कहती हैं, जापानी औरत कहती हैं कि कमाओ, खाओ, अपने बाल बच्चे को खिलाओ, और जो बाकी है वो राह लिल्लाह खर्च कर दो। अपने मुल्क की खातिर अगर काम करते करते आप मर भी जाओ तो अच्छा होता है। अपनी पहचान पैदा करो। मैंने पहले वीडियो में एक शेयर किया था, एक बूढ़ा बुजुर्ग दरख्त लगा रहा है, एक स्कूल से पढ़ता हुआ बच्चा जा रहा है। वो बूढ़े को कहता है, बाबा जी आप तो इतने बुजुर्ग हो गए हैं, इतने बूढ़े हो गए हैं, तो आप तो चंद सालों में फौत हो जाओगे, तो जब तक ये तनावर दरख्त बनेगा, इसको फल लाएगा, आपको तो नसीब ही नहीं होगा, आपको क्या फ़ायदा इस दरख्त लगाने का। तो वो बेटा बूढ़ा जवाब देता है कि मेरे बेटे, मैं इस तरह के फल खा खा के अभी तक बूढ़ा हुआ हूँ, और खा खा के पला हूँ, और ज़िंदगी मैंने जी है। मैं ये चाहता हूँ कि जो भलाई मेरे साथ हुई, मैं उस भलाई को जारी रखूँ, मैं दरख्त लगा के जाऊँ कि मेरे जाने के बाद आने वाली जो नस्लें हैं वो उनका फल खाएं, और वो आगे दरख्त लगाएं, फिर आगे नस्लें जो हैं वो फल लगाएंगी। कर भला और हो भला, कर भला और हो भला। खुदा ने आज तक उस कौम की तकदीर नहीं बदली जिसको ना हो ख्याल अपनी किस्मत आप बदलने का। तो ये यहाँ पर परचम कशी हो रही है, परचम को सर बुलंद किया जा रहा है, लहराया जा रहा है आज के दिन के लिए स्पेशल। तो मैं कभी कभी इस बात पे अफसरदा हो जाती हूँ कि उस परचम की खातर जिन्होंने इतनी गर्दनें कटाई, जिनको इतनी ज़्यादा उन्होंने जो शहादतें पाई, एक के हाथ से झंडा उखड़ जाता था, कोई बाजू काट देता था, वो दूसरे बाजू में पकड़ लेते थे, दूसरा बाजू कट जाता था वो दांतों में ले लेते थे, अगर वो गर्दन कट जाती थी तो दूसरा बंदा उसको संभालने के लिए सर बुलंद झंडे को
رکھنے کے لیے تیار ہوتا تھا. تو آج کل ہم درختوں کے پتوں کی طرح جو جھنڈے ہوتے ہیں وہ زمین پر بکھرے ہوتے ہیں. کہاں پر ہے احترام؟ ہے احترام ہے آپ کے ملک کا، احترام ہے آپ کے پرچم کا، احترام ہے ماں باپ کی سر کی پگڑی کا، احترام ہے بڑے چھوٹے کا. جب انسان با ادب با اخلاق ہو نا تو زندگی میں بہت کامیاب ہوتا ہے، بہت سرخرو ہوتا ہے. اور جو بے ادب ہوتے ہیں وہ بے کردار ہوتے ہیں. آج کل کے ینگسٹرز میں نے اکثر دیکھے ہیں جو پینیاں ہیں وہ پینی جو ہے حقارت سے زمین پہ پھینک دیتے ہیں کہ ان کی ضرورت نہیں ہے. ان کو نہیں پتا یہ پینی مل مل کر ہی پاؤنڈ بنتا ہے. اور یہ ایک پینی خود سے کچھ نہیں لیکن دوسروں کے ساتھ مل کر بہت بن جاتی ہے. اسی طریقے سے اگر پاکستان بھی ایک مٹھ ہو کے چلے گا، یونٹی ہوگی، عوام میں ایک قسم کا جذبہ ہوگا اپنے ملک کے لیے کچھ اچھا کر جانے کا، اپنے ملک کی بقا کے لیے، اپنے ملک کے ہم وطنوں کی بھلائی کے لیے وہ سوچیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہمارا ملک ضرور کامیاب ہوگا. اور انشاءاللہ تعالی بہت جلدی کامیابی جو ہے ہمارے ملک کی قدم چھوئے گی. نصر من اللہ و فتح قریب، نصر من اللہ و فتح قریب. بے شک اللہ کی نصرت آپ پہنچی اور کامیابی بہت قریب ہے. تو میرے بہن بھائیوں، یہاں پر UK میں بھی آپ کے سامنے ہم یہ کیک بنا رہے ہیں، کیک کاٹ رہے ہیں. یہ ہماری ساری کمیونٹی ہے، ہمارے سارے بہن بھائی ہیں جو یہاں پہ ہمارے ساتھ اس خوشی کے لمحات میں سارے اکٹھے ہوئے ہیں. مجھے پچھلے سال میں نے یہ ایونٹ اٹینڈ کیا تھا، انہوں نے دعوت دی تھی اس سال کے لیے. اس سال میں تھوڑی سی لیٹ ہو گئی، تلاوت ہو چکی تھی، ترانہ ہو چکا تھا، بہت سارا پروگرام شروع ہو چکا تھا. لیکن پھر بھی جو کچھ کہتے ہیں بھاگتے چور کی لنگوٹی ہی صحیح، جو حاصل ہوا وہ ہم نے آپ کے پیش نظر کر دیا. تو یہ ہمارے سارے بہن بھائی ہیں جنہوں نے گرین سوٹ پہنا ہوا ہے اور گلے میں دوپٹہ ہے، وہ میری بہن نے یہ سارے کے سارے جو کھانا ہے وہ اپنے ریسٹورینٹ سے بہت اعلیٰ معیاری کھانا لے کے آئی ہیں. یہ ہماری بہن ہیں، کونسلر ہیں، ہمارے MP بھائی بھی یہاں پر ہیں، ہمارے میر بھائی بھی یہاں پہ ہیں. ہماری یہاں پہ بچوں کے ہاتھوں پہ خوشی کے اس ٹائم پہ مہندی لگا رہی ہیں. کوئی ہماری بہنیں جو ہیں وہ بچوں کے ساتھ آرٹ اینڈ کرافٹ کر رہی ہیں، پاکستان کی ہسٹری بتا رہی ہیں، پاکستان کی جغرافی بتا رہی ہیں، پاکستان کی سوسائٹی اکانومی بتا رہی ہیں، جو پاکستان کی معاشرتی علوم ہوتی ہیں، سوسائٹی کی ساری جنرل نالج ہوتا ہے وہ جہاں پر آویزہ کیا گیا ہے. یہ کلرفل پین بھی رکھے گئے ہیں، گرین اور وائٹ پینٹ دیا گیا ہے تاکہ اگر وہ چاہیں تو وہ جھنڈے ڈرو کریں. پاکستان کا جو سبز رنگ ہے وہ جنت کی علامت ہے، جنت کی علامت ہے. اور دوسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گنبد خضرا سے مشابہت رکھتا ہے. پاکستان کا جو چاند ہے یہ پاکستان کی خوبصورتی کی علامت ہے. اور جیسے جیسے چاند جو ہے پہلے روز کا بڑھتا ہے، اسی طریقے سے پاکستان کی روشنی کامیابی بڑھتی ہے. جیسا خوبصورت سٹار ہے، سٹار جو پاکستان کے جھنڈے میں ہے، یہ بھی پاکستان کی بہت زیادہ کامیابی ترقی کی علامت ہے، روشن مستقبل کی علامت ہے. یہاں پر بھی آپ دیکھیں کہ میری بہن نے بہت ہی اچھا گرین اور وائٹ پیپر رکھا ہوا ہے، جس کو کوئی بھی گفٹ ہوگا اس کو پیکنگ کیا جائے گا. یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں رکشا رکھا گیا ہے. اور یہ جو بھی چیزیں ہیں یہ پاکستان کے ٹریڈیشنل کی تھوڑی تھوڑی وہاں سے لے کے آئی ہیں. مجھے یاد پڑتا ہے کہ میری بچی چھوٹی سی تھی اور جب ہم بچوں کے لے کے جاتے ہیں تو پوچھتے ہیں کہ آپ نے پیچھے والی فیملی کے لیے کیا لے کے جانا ہے. وہ کہنے لگی کہ میں نے اپنے ابو کے لیے رکشا لے کے جانا ہے اور پاکستان کا ٹرک لے کے جانا ہے. اتنے وہ ماشاءاللہ بچے جو ہے اتنا خوبصورت آرٹ اینڈ کرافٹ رکھتے ہیں. اور پاکستان میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے. یہ دیکھ لیں ہر چیز ہینڈ میڈ ہے، بغیر کسی لگن کے، بغیر کسی ٹائم کنزیومنگ کے. یہ میڈ پاکستان کا بنا ہوا، یہ پاؤڈ پاکستان کے بنے ہوئے ٹیبل فرنیچر. آپ یقین کریں پچھلے ٹائم سے آج سے 76 سال پہلے جب برٹش والوں کی یہاں پہ
حکومت تھی، یہ ساری پروڈکٹس پاکستان انڈیا سے جو سب کنٹیننٹ سے لے کے ادھر آتے تھے اور یہاں پہ کرتے تھے. اتنی زیادہ لوگ وہاں کے اسکلڈ ہیں، ہنرمند ہیں، اور اتنے لوگ زیادہ وہاں پہ مہارت رکھتے ہیں. اور وہ سارے دن میں ہو سکتا ہے ایک ہی چھوٹی سی چیز تیار کرے لیکن بہت نفیس کریں گے. ہینڈ کرافٹ بہت اچھا ہے پاکستان کا، پاکستان کی آرٹ اینڈ کرافٹ بہت اچھی ہے، کلچر بہت اچھا ہے، پاکستان کے محنتی لوگ، اسکلڈ لوگ بہت ہیں. لیکن یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم آنے والے لوگوں کو انٹروڈیوس کریں.